बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप तमाम नाजरीन और सामाइन खैर वाफियत से होंगे। आज 11 नवंबर है और इस वक्त की अहम और ताज़ा तरीन खबरों और अपडेट्स के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान अली रज़ा, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर। इस वक्त जो सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है, एक बार फिर यमनी हौसियों की तरफ से इसराइल के अंदर निशाना बनाया है इसराइल की एक अहम मिलिट्री बेस को, और एक बार फिर हाइपरसोनिक मिसाइल चलाए गए हैं यमनी हौसियों की तरफ से। अब इस हवाले से जो यमनी फ़ौज के तर्जुमान ब्रिगेडियर जनरल याहिया सरी का बयान है वो सामने आ चुका है, और इस बयान की तरफ चलते हैं। द मिसाइल फोर्स इन द यमनी आर्म फोर्सेज कैरिड आउट अ स्पेसिफिक मिलिट्री ऑपरेशन टारगेटिंग नहाल सोरिक मिलिट्री बेस southeast Jaffa in the occupied Palestine. The hit was accurate and led to a fire ignition in the vicinity of targeted sites. The operation was carried out with a hypersonic ballistic missile Palestine 2 and achieved its objective. अब एक हफ्ते में दूसरी दफ़ा ऐसी कार्रवाई हुई है जिसमें यमनी हौसियों की तरफ से हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल का इस्तेमाल किया फ़लस्तीन 2 नामी, और इस मिसाइल के ज़रिए इस बार जो निशाना बनाया है नहाल सोरिक मिलिट्री बेस को बनाया है। और अगर इस बेस की बात की जाए तो ये बेस इसराइल के लिए काफ़ी अहमियत की हामिल बेस समझी जाती है। एक तरफ तो सोरिक न्यूक्लियर रिसर्च सेंटर है यहाँ पर, और इसके साथ साथ ये बेस इसराइल और इसराइल के फ़ौजियों के लिए असलहा या एम्यूनेशन जो है वो फराहम करती है। अब अगर इस बेस का महल वक़ू देखा जाए, याफा और जेरूसलम के बीच में वाक़ है ये बेस, और अहमियत की हामिल बेस इस वजह से है कि इसराइली फ़ौजियों को चाहे फिर एक गोली की ज़रूरत हो या बैलिस्टिक मिसाइल या मिसाइलों की ज़रूरत हो, एडवांस वेपन्स की ज़रूरत हो, ये तमाम जो असलहा है वो इसी बेस में मौजूद होता है। और ये बेस एक तरफ तो असलहे को ख़रीदती है, इसको स्टोर करती है, इसको जो है बनाती है, और इसके साथ साथ सप्लाई करती है इसराइली फ़ौजों में। तो बहुत अहमियत की हामिल ये बेस समझी जा रही है, जिसका इस वक्त जो है यमनी हौसियों की तरफ से बैलिस्टिक हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल से निशाना बनाया है और तबाही मचाई गई है यमनियों के मुताबिक। अब इस वक्त जो इसराइली मीडिया हाउसेस या इसराइली आर्मी के जो सोर्सेज हैं वो तो ये क्लेम कर रहे हैं कि हमने यानी इसराइल ने इस मिसाइल को इसराइल की हुदूद में दाखिल होने से पहले ही इंटरसेप्ट कर दिया था, और ये मिसाइल इसराइली फ़रज़मीन में इसराइली फ़िज़ाई हुदूद में दाखिल ही नहीं हो सका। लेकिन जो इस वक्त ग्राउंड रियलिटीज़ हैं वो इसके बिल्कुल बरखिलाफ़ हैं, और इस वक्त जो इसराइल का आयरन डोम इंटरसेप्टर है या इसके साथ साथ जो भी हाइपरसोनिक मिसाइल के इंटरसेप्टर हैं, चाहे फिर वो थर्ड अमेरिकन एयर डिफेंस सिस्टम हो या एरो अमेरिकन डिफेंस सिस्टम हो, ये तमाम इस हाइपरसोनिक मिसाइल को रोकने में नाकाम रहे हैं। इंटरसेप्ट करने की कोशिश ज़रूर की गई, लेकिन उस इंटरसेप्शन के नतीजे में वो जो इंटरसेप्टर्स मिसाइल थे वो इसराइल की ही आबादियों पे गिरे हैं, जिसके नतीजे में आग भड़क उठी है उन इलाकों में और काफ़ी सारा माली नुकसान पहुंचा है। अब इस वक्त जो इसराइल का मीडिया क्लेम कर रहा है वो यही क्लेम कर रहा है कि हमने इन मिसाइलों को इंटरसेप्ट कर दिया है, लेकिन यमनी हौसियों के मुताबिक ये मिसाइल्स उन जगहों पे जाके जो है हिट हुए हैं, टारगेट जो है अपना अचीव किया है और इसराइल में काफ़ी तबाही मचाई है। अब इस वक्त वाज़े तौर पे इसराइल के अंदर जब भी कोई बड़ा मिलिट्री टारगेट हिट होता है तो इसराइल की तरफ से इन खबरों पे मुकम्मल तौर पे जो है वो पर्दापोशी की जाती है, एक मीडिया सेंसरशिप लगा दी जाती है, मीडिया ब्लैकआउट हो जाता है। तो इस वक्त भी यही हो रहा है कि मुसलसल इन तमाम खबरों को जो है वो बाहर आने से रोका जा रहा है इसराइल की तरफ से। और फिर अब ये देखना होगा कि अगर ये जो यमनी हौसियों की तरफ से जो इसराइल पे हमला किया गया है वाकई इसराइल को एक बहुत शदीद झटका पहुंचा चुका है, तो फिर इसका इजहार कल या परसों बरतानवी और अमरीकी तैयारों की तरफ से यमन पे देखा जाएगा। यानी इससे पहले यही होता रहा है, जब यमनी हौसियों ने कभी भी इसराइल को एक बड़ा झटका दिया है तो फिर उसकी खजलत उन्होंने इस तरह से मिटाई है कि अमरीकी और बरतानवी तैयारों ने यमन के ऊपर जारहियत का एक सिलसिला शुरू किया है, बमबारी की है। तो अब ये जो है वो आने वाला वक्त तजवीज़ करेगा कि इस हमले की अफादियत कितनी ज़्यादा थी और इसराइल को कितना ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है यमनी हौसियों के इस हमले ने। तो अब वाज़े तौर पे यमनी अपने इस जंग के 5वें मरहले में दाखिल हो चुके हैं और तकरीबन रोज़ाना की बुनियाद पर इसराइल के अंदर जगहों को निशाना बना रहे हैं। एक हफ्ते के अंदर ये दूसरी कार्रवाई हुई है जिसमें हाइपरसोनिक मिसाइल का इस्तेमाल किया, ऐसे मिसाइल
जो कि आवाज़ की रफ्तार से 11 गुना तेज़ फ्लाई करते हैं और अपने हदफ को निशाना बनाते हैं। तो अब ये जो है आने वाला वक्त ही इन ख़बरों से पर्दापोशी करेगा कि क्या इसराइल को नुकसान पहुंचा है और इस वक्त यमनी हौसी जो है किस तरह से इसराइल को जो है नाको चने चबवा रहे हैं। अब इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले उन तमाम नाज़रीन की खिदमत में कि जिन्होंने हमारा ये चैनल पाक गोल्ड मीडिया अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, इस चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए ताकि आने वाली कोई भी अहम वीडियो आप मिस ना कर सकें और साथ साथ हमारी हौसला अफजाई भी होती रहे। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपनी कीमती आरा का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करते जाइए। अब चलते हैं कुछ हिजबुल्लाह की तरफ से जो कार्रवाइयाँ हुई हैं। बहुत ताज़ा तरीन कार्रवाइयों का सिलसिला है जो कि हिजबुल्लाह की तरफ से किया गया है और इस वक्त इसराइल के शुमाली इलाकों के साथ साथ जो इसराइल का वस्ती इलाका है यानी हैफा के नज़दीक कुछ ऐसी कार्रवाइयाँ हुई हैं जो कि इस वक्त इसराइलियों को बौखलाने पर मजबूर कर चुकी हैं। इसराइली मीडिया के मुताबिक इस वक्त विद इन 40 मिनट्स हिजबुल्लाह लॉन्च 90 रॉकेट्स मेकिंग इट द मोस्ट वायलेंट बॉम्बार्डमेंट ऑफ द किरियोत सिंस द बिगिनिंग ऑफ द वॉर कॉजिंग द बर्निंग ऑफ व्हीकल्स एंड होम्स एंड द इंजरी ऑफ डजन्स। अभी पिछले 40 मिनट के अंदर हिजबुल्लाह की तरफ से जो कार्रवाइयाँ की गई हैफा के नज़दीक किरियोत के इलाके में, वो अब इसराइली मीडिया उसको ये बता रहा है कि जब से ये जंग का आगाज़ हुआ है और किरियोत पे भी हमले किए जाते रहे हैं या हैफा के नज़दीक जो इलाके हैं उन पे हमले किए जाते रहे हैं हिजबुल्लाह की तरफ से, अब तक 40 मिनट के अंदर 90 रॉकेट्स कभी भी हिजबुल्लाह की तरफ से नहीं दागे गए और ये एक भरपूर और ख़तरनाक तरीन हमला है जो कि हिजबुल्लाह की तरफ से इन इलाकों में हैफा के नज़दीक किया गया है। इसके साथ साथ हैफा के इलाकों को भी निशाना बनाया गया है और इन हमलों के नतीजे में वाज़े तौर पे इसराइली अमलाक को नुकसान पहुंचा है। इसराइलियों की गाड़ियां जो हैं वो जल रही हैं, उनके घर जल रहे हैं और इसके साथ साथ जो वहां पर काबिज़ीन हैं इसराइली गासिब आबादकार, उनकी भी ज़ख्मी होने की खबरें आ रही हैं। यानी दर्जनों की तादाद है इस वक्त इसराइली आबादकारों की जो इस हिजबुल्लाह के हमले में ज़ख्मी हुए हैं। मरने वालों की तादाद इस वक्त अब तक सामने नहीं आई है क्योंकि इस वक्त फिर वही इसराइल का जो मीडिया एक सेंसरशिप है वो इस वक्त इन खबरों का प्रचार नहीं कर रहा कि इन हमलों के अंदर कितने इसराइली मारे गए हैं, लेकिन ज़ख्मियों के बारे में अब तक यही बताया जा रहा है कि दर्जनों के अंदर इसराइली आबादकार, गासिब इसराइली आबादकार ज़ख्मी हुए हैं। अब इस वक्त इसराइली मीडिया के मुताबिक 10 जगहें ऐसी हैं जो आइडेंटिफाई हो चुकी हैं जिनके ऊपर इम्पैक्ट हुआ है और इन रॉकेटों ने उन जगहों को नुकसान पहुंचाया है। सो फार 10 places have been identified where rockets and the shrapnel fell and the property damage resulted from the recent salvo। अब जो ये ताज़ा तरीन रॉकेटों का जत्था दागा गया हिजबुल्लाह की तरफ से, इन्होंने इस वक्त तक जो इसराइली मीडिया क्लेम कर रहा है 10 इलाके तो ऐसे हैं जहां पर ये रॉकेट्स आके गिरे हैं और इनके नतीजे में काफ़ी जो है वो मटेरियल डैमेज हुआ है, यानी फिर अमलाक को नुकसान पहुंचा है, घर तबाह हुए हैं, गाड़ियाँ तबाह हुई हैं, इसके साथ साथ लोगों को भी नुकसान पहुंचा है। और ये सिर्फ रॉकेटों की वजह से नहीं हुआ, यानी फिर जब ये रॉकेटों का एक जत्था यानी 90 की तादाद में ये रॉकेट्स हिजबुल्लाह ने सरहदी इलाकों से दागे, आयरन डोम सिस्टम इन रॉकेट्स को इंटरसेप्ट करने में मुकम्मल तौर पे नाकाम रहा और फिर उसके बाद जितने आयरन डोम इंटरसेप्टर जो है वो इनको इंटरसेप्ट कर सके, उनके जो फ़िज़ा में तबाह होने के बाद जो टुकड़े गिरे हैं उसके नतीजे में भी नुकसान पहुंचाए। यानी एक तरफ तो इन रॉकेटों ने नुकसान पहुंचाया और फिर जो रॉकेट इंटरसेप्ट हो गए 2-4 की तादाद में, उनके जो टुकड़े फ़िज़ा में फैले या शार्पनर्स फैले, उनसे भी जो है इसराइलियों को नुकसान पहुंचा। इसके साथ साथ जो अब इस हवाले से खबरें आ रही हैं, पहले जो है वो 50 रॉकेट्स दागे गए और उनके साथ हिजबुल्लाह की तरफ से 2 बैलिस्टिक मिसाइल भी दागे गए थे जो कि हैफा के ऊपर हिट हुए हैं और हैफा को काफ़ी शदीद नुकसान पहुंचा है। इस वक्त मुसलसल जो है वो शुमाल का इलाका, उसके साथ साथ जो जुनूब मगरबी इलाका है इसराइल का, वो मुसलसल तौर पे जो है इस वक्त इम्पैक्ट हो रहा है हिजबुल्लाह के इन हमलों से और इस वक्त जो है वो बहुत ही दगरगू कैफियत है। वाज़े तौर पे ये तमाम हमले उन जगहों से किए जा रहे हैं, यानी सरहद के उस पार से किए जा रहे हैं जिसके बारे में इसराइली फ़ौज के बुलंदो बांग दावे किए यही थे
کہ ہم نے ان تمام علاقوں کو جو ہے مسمار کر دیا ہے جہاں حزب اللہ کی موومنٹ ہوتی تھی، اور اب وہاں حزب اللہ کا کوئی کسی قسم کا وجود نہیں ہے۔ اب ان تمام راکٹوں کا وہاں سے جو ہے وہ لانچ ہونا اس بات کی واضح دلیل ہے کہ یہ جو ایک جھوٹا پروپیگنڈا اسرائیلی فوج کی طرف سے کیا جا رہا تھا اس کی کیا حقیقت ہے، اور دوسری طرف حزب اللہ کی جو بھی دفاعی صلاحیتیں ہیں یا جو اس کی دفاعی طاقت ہے اس کا بھی اظہار ہے کہ 40 منٹ کے اندر 90 راکٹ جو ہیں ایک ہی جگہ سے داغے جاتے ہیں اور پھر وہ آ کے ان علاقوں کو جہنم بنا دیتے ہیں۔ تو یہ اس وقت کارروائیاں ہیں حزب اللہ کی جو بالکل تازہ ترین کارروائیاں ہیں، یعنی 2 گھنٹے کے اندر اندر یہ کارروائیاں ہوئی ہیں۔ اب اس کے ساتھ 24 گھنٹوں کے اندر جو اسرائیلی فوج کو اپنے فوجیوں کے حوالے سے نقصان اٹھانا پڑا یا جو ان کے فوجی زخمی ہوئے، اس حوالے سے اسرائیلی میڈیا کچھ اعداد و شمار پیش کر رہا ہے۔ 26 soldiers injured in the past 24 hours, 11 on the Gaza front and 15 on Lebanon front۔ اب پچھلے 24 گھنٹے کے اندر جو 26 اسرائیلی فوجی ہیں وہ اب تک زخمی ہوئے ہیں، اور ان میں 11 ایسے اسرائیلی فوجی ہیں جو کہ غزہ کے محاذ پہ یعنی غزہ میں مجاہدین سے لڑتے ہوئے زخمی ہوئے ہیں، جبکہ 15 کی جو تعداد ہے وہ فوجی ہیں جو کہ حزب اللہ کے حملوں کے نتیجے میں زخمی ہوئے ہیں۔ واضح طور پہ اس وقت اسرائیل کی جتنے بھی فوجی مارے جا رہے ہیں ان کے بارے میں مکمل طور پہ بلیک آؤٹ ہے، کچھ نہیں بتایا جا رہا ہے، لیکن اس وقت جو القسام یا اس کے ساتھ ساتھ حزب اللہ کے میڈیا سیل ہیں ان کی جانب سے جو ہے وہ اعداد و شمار شائع کیے جاتے ہیں۔ جو پچھلا 24 گھنٹہ گزرا ہے، القسام کے مجاہدین نے 15 اسرائیلی فوجیوں کو موت کے گھاٹ اتارا تھا، یعنی ایک ایسا حملہ ہوا تھا جس میں 15 اسرائیلی فوجی ہلاک ہوئے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو حزب اللہ کا میڈیا سیل تھا اس کی طرف سے 7 اسرائیلی فوجیوں کے مارے جانے کے اعداد و شمار پچھلے 24 گھنٹے میں سامنے آئے تھے۔ تو اب یہ کیفیت ہے کہ مسلسل اسرائیلی فوج جو ہے وہ ناکامیوں کا ایک سلسلہ جو ہے ان کے اوپر شروع ہو چکا ہے اور ناکامیاں مسلسل اٹھا رہی ہے، اور اس وقت اسرائیلی فوجی کتنی تعداد میں مارے گئے ہیں 24 گھنٹے میں اس کا جو ہے اسرائیل کی طرف سے کوئی پرچار نہیں کیا جا رہا، صرف یہی بتایا جا رہا ہے کہ 26 اسرائیلی فوجی ہیں جو کہ غزہ کے ساتھ ساتھ لبنان میں زخمی ہوئے ہیں۔ اب اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت ہی اہم اور انیوژل خبر ہے جو کہ سعودی عرب کے منظر سے سامنے آ رہی ہے۔ طوفان الاقصی کے آغاز کے بعد جب سے اسرائیل نے ایک بربریت کا ایک نسل کشی کا سلسلہ غزہ میں شروع کیا تھا، اس کے بعد سے لے کر اب تک سعودی عرب کی طرف سے کھل کر واضح الفاظ میں اس کی کبھی بھی ممانعت سامنے نہیں آئی۔ اب یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ سعودیہ کے کراؤن پرنس کی طرف سے ایک جو ہے شدید الفاظ میں مذمت سامنے آئی ہے۔ The Saudi Crown Prince bin Salman today strongly condemned Israel, marking the first time he has publicly accused Israel of committing genocide in Palestine. He also condemns Israel's aggressive actions toward Iran. اب یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کی طرف سے علل اعلان یا کھلم کھلا یا پبلکلی اسرائیل کو مورد الالزام ٹھہرایا گیا ہے فلسطین میں ہونے والی نسل کشی کے لیے، جو جینوسائیڈ یا جو بربریت کا بازار اس وقت اسرائیلی فوج نے غزہ کے اندر گرم کر رکھا ہے، اس کے اوپر محمد بن سلمان کا ایک پہلا مذمتی بیان جو کہ شدید الفاظ میں مذمت کی گئی سامنے آیا ہے، اور یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ اس 1 سال کے منظر کے اندر کسی سعودی فرما روا یا ولی عہد کی طرف سے اسرائیلی جارحیت کا اتنا بڑا جو ہے وہ اس کی مذمت سامنے آئی ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم مذمت بھی سامنے آئی ہے، اور وہ مذمت ہے ایران کے خلاف اسرائیلی جارحیت کی، یعنی جو بھی اس وقت اسرائیل کی جارحیت ایران پہ جاری رہی اس حوالے سے بھی اب سعودی عرب کی مذمت سامنے آئی ہے۔ تو پچھلے جو 24 گھنٹے ہیں اس کے اندر اس مشرق وسطی کے اندر کافی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، یعنی پھر پچھلے دن سعودیہ کا چیف آف آرمی اسٹاف جو ہے وہ دورہ کرتا ہے تہران کا، اور وہاں اپنے ہم منصب سے ملاقات کرنے کے ساتھ ساتھ باہمی امور پہ جو ہے کچھ اہم فیصلے کیے جاتے ہیں، اور پھر اس کے 24 گھنٹے کے اندر اندر یہ خبر آنا کہ سعودی فرما روا کی طرف سے اسرائیل کی جارحانہ کارروائیوں کی کھل کر مذمت کی گئی ہے۔ تو اس وقت بہت بڑی شفٹ ہے جو کہ اب اس مشرق وسطیٰ کے منظر سے دیکھنے میں آ رہی ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ امریکہ کے حوالے سے کچھ اہم خبریں آ رہی ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ جو کہ ریسنٹلی پریزیڈنٹ الیکٹ ہوئے ہیں اپنے دوسرے ٹرم کے لیے، آتے ہی کچھ اہم فیصلے کرنا شروع کر دیے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ نے، اور ایک بہت ہی بڑا فیصلہ اس وقت سامنے آ رہا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ ہیز بینڈ زائنسٹ نیوکونز مائک پومپیو اینڈ نکی ہیلے فرام ہز سیکنڈ ایڈمنسٹریشن۔ یہ 2 ارکان ہیں جو کہ مائک پومپیو اور نکی ہیلے، یہ دونوں پچھلی ایڈمنسٹریشن میں ٹرمپ کی حکومت کا حصہ تھے، لیکن اس بار
ان کے متشدد خیالات یعنی جو کہ ان کا جھکاؤ ہے، ایک تو خود یہ صہیونی ہے، دوسرا ان کا تمام جھکاؤ صہیونیت کی طرف ہے، اور اس وقت جو بھی اہم فیصلے ہیں ان میں ان کا کافی عمل دخل رہا ہے پچھلے ٹینیور کے اندر۔ تو اب ٹرمپ کی طرف سے یہ واضح بیان آ چکا ہے کہ اس نئی حکومت کے اندر، جو کہ ٹرمپ کا دوسرا ایڈمنسٹریشن یا ایڈمنسٹریٹو دور ہوگا، اس کے اندر مائک پومپیو اور اس کے ساتھ ساتھ نکی ہیلی کی کوئی گنجائش نہیں ہے، یعنی پھر وہ اس امریکی حکومت کا حصہ نہیں ہوں گے۔ تو ایک واضح شفٹ نظر آ رہی ہے کہ کس طرح سے اب جو ٹرمپ کے اس جنگ مخالف بیانیے کے اندر جو ہے وہ شدت آتی جا رہی ہے، اور اس کا واضح اظہار اس طرح سے ہے کہ یہ دو متشدد جو ممبرز تھے ان کو اب ٹرمپ نے اپنے گورنمنٹ کا حصہ بنانے سے معذرت کر لی ہے اور ان کو منع کر دیا ہے کہ وہ اس گورنمنٹ کا حصہ نہیں ہوں گے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ نیٹو کے جنرل سیکریٹری کی طرف سے ٹرمپ کو ایک دھمکی دی گئی ہے، اور دھمکی کس حوالے سے اس کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اس خبر کا منظر دیکھیں، کیونکہ ٹرمپ کی طرف سے یوکرین اور رشیا کے درمیان جنگ بندی کی جو باتیں تھیں وہ بہت زیادہ کی جا رہی ہیں، اور اس کا مقصد یہی ہے کہ رشیا کسی بھی طرح سے یوکرین کے جن علاقوں پہ قبضہ کر چکا ہے ان کو اپنے پاس رکھے، لیکن پھر اس جنگ کو آگے نہ بڑھائے اور آگے پیش رفت نہ کرے، پیش قدمی نہ کریں رشین فوجیں، اور یوکرین کا معاملہ اسی طرح سے چھوڑ دیں۔ اس حوالے سے رشیا کے بھی کچھ خدشات تھے، اور اب نیٹو کے جنرل سیکریٹری کے جو خدشات ہیں وہ سامنے آئے ہیں۔ نیٹو جنرل سیکریٹری مارک رٹی: "If Trump hands Ukraine to Putin, I will personally expel the United States from the alliance." اب یہ واضح دھمکی سامنے آئی ہے، مخاطب کیا جا رہا ہے ٹرمپ کو کہ اگر ٹرمپ نے یہ جو یوکرین کے علاقے ہیں یہ رشیا کو دینے کی یا اس کی جھولی میں ڈالنے کا کوئی بات کی یا اس طرف عمل درآمد کیا، تو پھر جو نیٹو کا جنرل سیکریٹری ہے وہ بذات خود امریکہ کو اس اتحاد سے فارغ کر دے گا، نکال دے گا، ایکسپیل کر دے گا۔ تو یہ ایک واضح دھمکی آئی ہے کہ اگر کسی بھی طرح سے ٹرمپ نے کوشش کی کہ یوکرین اور رشیا کے درمیان جنگ بندی ہوتی ہے، تو پھر نیٹو جو ہے وہ نیٹو کا جنرل سیکریٹری آگے بڑھ کر جو ہے امریکہ کو نیٹو اتحاد سے باہر نکال دے گا۔ تو اس وقت آپ یہ کیفیت دیکھیے کہ نیٹو کی افواج مرسنریز یوکرین کے اندر انوالو ہیں، اور اگر یہ معاملہ جنگ بندی کی طرف جاتا ہے تو یوکرین کے ساتھ ساتھ نیٹو کو بھی بہت بھاری جو ہے نقصان اٹھانا پڑے گا، ایک خجلت اٹھانی پڑے گی، دنیا کے اندر رسوائی ہوگی ان کی کہ اتنا پیسہ، اتنی مرسنریز، اتنے لوگ جھونکنے کے بعد بھی جو ہے وہ نہ یوکرین کو جو ہے وہ حاصل کر سکے، نہ رشیا کے اندر قدم جما سکے، نہ اس جنگ کو کسی کروٹ بیٹھا سکے۔ تو یہ اس وقت ایک دھمکی ہے جو کہ سامنے آ رہی ہے نیٹو کی طرف سے۔ اس کے ساتھ ساتھ اسرائیل میں اب یہ کیفیت ہے کہ وزیر اعظم کو جو ہے وہ جگہ بدلنے کا بار بار کہا جا رہا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے، ان باتوں پہ زور دیا جا رہا ہے کہ کسی ایک جگہ قیام زیادہ دیر نہ کیا جائے، اور اس کی جو وجہ ہے وہ یہی ہے کہ مسلسل حزب اللہ کا جو انٹیلیجنس سسٹم ہے وہ اپنی افادیت دکھاتا جا رہا ہے، اور جس طرح سے پچھلے دنوں نیتن یاہو کے گھر پہ حزب اللہ کے ڈرون نے نشانہ بنایا جس میں وہ بال بچ گیا، اسی طرح کی کوئی اور کارروائی ایسی نہ ہو جس میں نیتن یاہو کی جان جا سکے۔ تو اب اسرائیل کے سیکیورٹی اداروں کی طرف سے نیتن یاہو کو جو ہے وہ پابند کیا گیا ہے کہ کسی بھی ایک جگہ یا کسی ایک واضح مقام پر زیادہ دیر قیام نہ کریں۔ چینل 12 اسرائیل: سیکیورٹی آفیشلز ایڈوائز نیتن یاہو ناٹ ٹو اسٹے ان فکسڈ پلیسز۔ ویسے ہی اس سے پہلے 24 گھنٹوں میں سے 12 سے 18 گھنٹے تک تو یہ لوگ بنکروں میں گزارتے تھے۔ اس بیان کے بعد تو مسلسل 24 گھنٹے بھی جو ہیں اب یہ بنکروں میں گزاریں گے، کیونکہ جان کا خوف ان کو بہت زیادہ ہے، اور پھر اپنی جان بچانے کے لیے یہ 24 گھنٹوں جو ہے وہ بنکروں کے اندر رہیں گے۔ اور وجہ یہی ہوگی کہ پھر ایسا نہ ہو کہ اگر یہ کسی کھلے مقام پہ جائیں یا کھلی فضا میں کچھ دیر سے زیادہ وقت گزاریں تو کسی حزب اللہ یا اس کے ساتھ ساتھ کسی ریزسٹنس کے میزائل کا شکار ہوں یا اس کے ڈرون کا شکار ہو جائیں اور زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھیں۔ تو یہ وہ خوف ہے جو کہ اس وقت اسرائیل کے اندر بیٹھتا جا رہا ہے تمام مزاحمتی تنظیموں کو لے کر، جس میں سر فہرست اس وقت حزب اللہ اور حوثیوں کے حملے ہیں۔ مسلسل یہ حملوں کے سلسلے جاری ہیں اور مسلسل اسرائیل کو گزند پہنچانے کا سلسلہ جاری ہے۔ یہ تھی اس وقت کی اہم اپڈیٹس۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ خبرنامہ پسند آیا ہوگا۔ اپنی قیمتی آراء کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور ہمارا یہ چینل
پاک گولڈ میڈیا، اس کو ضرور سبسکرائب کرتے جائیے گا تاکہ آنے والی تمام اہم ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنے میزبان علی رضا کو اجازت دیجیے۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے خدا حافظ و ناصر۔